अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि हम नेक कामों की तरफ किस तरह से माइल हो सकते हैं। पहली बात तो ये है कि हमें सबसे पहले तो ये पता चले कि नेक काम आखिर हैं क्या। बिलाशुबा नमाज, ज़िक्र, अज़कार, तिलावत, सजूद, तस्बीह नेक कामों में शुमार होते हैं और इनके बगैर इंसान नेकी की तरफ आ भी नहीं सकता। लेकिन हरगिज़ ये भी मतलब इसका नहीं है कि वही इंसान नेक कहलाए जो इन सब का एहतमाम करता है। ऐसा नहीं है, क्योंकि हक़्क़ुल्लाह के साथ हुक़्क़ुल इबाद को अदा करना लाज़िम है। जिस तरह से फूल और फल दरख्त के बगैर नहीं है और दरख्त तने और जड़ों के बगैर नहीं है, तो ये अधूरापन मुकम्मल ज़िंदगी नहीं बना सकता और ना ही किसी को फ़ायदा पहुंचाया जा सकता है। तो किसी को फ़ायदा देना ही तो असल नेकी है। फ़ायदा चाहे इंसान इंसानों को दें, ये भी नेकी है, चाहे जानवरों को दें, परिंदों को दें, पौधों को दें, हशरात को दें, चाहे अल्लाह की किसी भी मखलूक के साथ हम भलाई कर रहे हों, तो ये सब नेकी है। अल्लाह ताला तो ख़ुद फरमाते हैं कि तुम ज़मीन वालों पर रहम करो तो आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। तो असल नेकी कमाना बड़ी बहादुरी है, और बहादुर इंसान तब बनता है जब इसे यकीन आ जाए कि इसका रिकॉर्ड डेली अल्लाह ताला के हुज़ूर पेश हो रहा है। जब इसे यकीन आ जाए कि इसके अमाल के बारे में इसे जवाबदेह होना पड़ना है, तब इंसान गुनाहों से भी बचता है और नेकी की तरफ भी माइल हो जाता है। जी हाँ, बहादुर और नेक वो है इंसान जो इंसानों को इसकी ज़िंदगी में फ़ायदा दे, ना कि मरने के बाद इसकी कब्रों पर फूलों की चादर चढ़ाता फिरे और इसको सवाब पहुँचाने की खातिर लोगों को खाने और फल खिलाता फिरे। जबकि इसका वो अज़ीज़ जब ज़िंदा था तब इसकी भूख और प्यास नज़र ही कभी नहीं आई, इसकी परवाह तक न की थी। फलों के महंगे होने के बहाने सुनाकर कभी माँ को इससे दूर रखा, तो कभी बाप को इसकी खुशबू से महरूम रखा, और कभी गुर्बत के रोने ही कभी ज़िंदगी में ख़त्म नहीं हो सके, और जो हम कर सकते थे वो भी हम ना कर पाए। असल नेकी तो ये है ना कि जो काम हम करने पर कुदरत रखते हों, हम कादिर हों, और फिर वो हम ना करें, तो फिर तो हम नेकी तक नहीं पहुंच सकते। तो बहादुर और नेक इंसान तो वो है जो जीते जी इंसान को मुश्किल से निकाले। तो क्या हमने कभी ये सोचा है कि अल्लाह ताला ने हमें लोगों की मुश्किलों में मदद करने की तौफीक दी है, तो सोचें क्या हमने किसी की मुश्किल में उसकी मदद की है? क्या हमने किसी मकरूज़ के कर्ज़ उतारने में उसकी मदद की है? क्या कभी हमने किसी का कर्ज़ माफ़ भी किया है? क्या कभी किसी जीते जागते इंसान को ज़हनी मजूरी से और नफसियाती मरीज़ बनने से बचाया है? इसके दुखों को सुना है? क्या कभी इसके कंधे पर थप्की भी दी है? क्या हमने कभी किसी को ये एहसास भी दिलाया है कि वो इस दुनिया का एक अच्छा इंसान है, वो तो बहुत कुछ कर भी सकता है? कभी किसी का हौसला बनकर तो देखें, यकीन माने ऐसी लज़्ज़त मिलेगी कि हम खुद भी महसूस करेंगे कि अल्लाह ताला हमसे खुश हो रहे हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम अल्लाह ताला के महबूब बन जाएं, तो कभी यूँ करके देखें, हमारे इर्द गिर्द हज़ारों ऐसे लोग हैं जो अपनी अपनी ज़िंदगियों में टूटे फूटे पड़े हैं, जो अपनी ज़िंदगी की तलखियों में बेबस हुए पड़े हैं। तो क्या हमने कभी गौर किया है कि हमारे माशरे में कितने गम, कितने दुख पनप रहे हैं? कभी इस माँ को गौर से देखा है जो अपनी बेटियों को ज़माने की बेरहमियों से छुपाए फिरती है, बेवकी की हालत में लोगों के आगे हाथ फैलाने पर मजबूर हो गई है, जो कल अपने माँ बाप के घर में रानी थी, आज वो परेशान, हर किस्म की परेशानी से दोचार है। तो क्या कभी हमने इस बूढ़ी माँ के चेहरे की सलवटों को भी कभी गौर से देखा है, जो अपने बच्चों की मोहब्बत, इनके मीठे बोल और इनके वक्त को तरस चुकी है, कि वही औलाद जिसकी खातिर इसने अपनी जवानी ज़ेर कर ली, अपना हुस्न मान कर लिया, अपने खून जिगर से इनको पाला पोसा, और वही औलाद कई कई दिन, कई कई माह, कई कई साल इनके चेहरों को देखने के लिए तरस गई। कभी इस बाप की बेबसी को भी देखा है जो औलाद के हाथों रुसवा होकर दर बदर पेवन लगे मैले कुचैले पुराने कपड़ों में गलियों में लोगों के हाथों रोंदा जाता है, जिसका जिस्म जमी मैल से स्याह और बदबूदार हो चुका है। कभी गौर से इसकी आंखों में दुखों के अंबार पड़ना, कभी इसके दुखों की दास्तान सुनना, तो इसको ज़रूर जीने का हौसला ज़रूर देना, उसके लिए ज़िंदगी की एक उम्मीद ज़रूर बनना और उसे एक नई ज़िंदगी जीने का एहसास दिलाना। तो जी हाँ, यही नेकियां हैं और यही बहादुरियाँ हैं जो हम माशरे में लोगों के दुखों को कम करके
بن سکتے ہیں۔ کیا کبھی اس بچے کی بیچارگی کو دیکھا ہے جب وہ کسی کو اس کی ماں کی گود میں دیکھتا ہے؟ جب کسی کی انگلی اس کے باپ کو تھامے ہوئے دیکھتا ہے تو وہ اپنے ہاتھوں سے یوں سوال کرتا ہے کہ میری انگلیوں کو تھامنے والا کیوں نہیں؟ مجھے گود میں اٹھانے والی، لوریاں سنانے والی کیوں نہیں؟ مجھے کھلونے، نئے کپڑے، میری پسند کی جوتی دلانے والا کیوں نہیں؟ مجھ سے میری پسند تو کبھی کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، مجھے کبھی آواز ہی نہیں آئی کہ بیٹا کہاں ہو۔ تو کیا ہم ایسے یتیم اور مسکین بچے کا دکھ سمجھ سکے؟ کبھی ان لوگوں کو احساس محرومی سے نکالا؟ کیا ہم نے کبھی ان کے دکھوں کا مداوع کیا؟ کبھی ان کی خوشی کی وجہ بنے؟ کیا کبھی عید پر، کبھی تہوار پر ان کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے کی وجہ بنے؟ تو ایسے معاشرے کے دکھوں کو خوشیوں میں بدلنے والے بہادر اور نیک ہیں۔ تو جی ہاں، معاشرے میں دکھوں کو سمیٹنے والا انسان نیک اور بہادر کہلاتا ہے، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ کہیں ایسا بھی ہے کہ کچھ بچے، کچھ نوجوان ماں کے ہوتے ہوئے مسکین ہیں اور باپ کے ہوتے ہوئے بھی یتیم ہوتے ہیں۔ اولاد میں ڈفرینس رکھنا، کسی کے حقوق پورے کر دینا اور کسی کو پوچھنا بھی نہ، یہ وہ حالتیں ہیں کہ انسان ماں باپ کے ہوتے بھی یتیم اور مسکین بن جاتا ہے۔ ایسے بھی معاشرے میں بہت سارے کیسز ہیں کہ بیٹیاں منہ تکتی رہتی ہیں اور باپ نے کبھی ان کی بیماریوں میں بھی ان کا حال نہیں پوچھا۔ بیٹیوں کو تو ابھی بھی زندہ مارا جاتا ہے، اور کئی بیٹے بھی جن کو ایسے ہیں جن کو حقوق بھی ان کے پورے نہیں ملتے ہیں۔ تو ایسے معاشرے کی اصلاح کرنا کیا ضروری نہیں ہے؟ تو سوال یہ ہے کہ کیا ہم مسجد میں اور جائے نماز کی حد تک خود کو اللہ کے قریب جانتے ہیں، خود کو نیک سمجھتے ہیں؟ تو ہمیشہ ایک بات یاد رکھیں کہ اگر نیک بننا ہے، اللہ سے رشتہ جوڑنا ہے، تو اللہ کے بندوں سے رشتہ جوڑنا ہوگا، کسی کی سسکیوں کو توڑنا ہوگا، کسی کی لاچاریوں کو، اس کی مجبوریوں کو ختم کرنا ہوگا، ٹوٹے لوگوں کو جوڑنا ہوگا، کیونکہ نیک انسان وہ ہے جو کسی کی مشکل میں انہیں ساتھ نہیں چھوڑتا بلکہ اس مشکل سے اس کو نکال دیتا ہے۔ جی ہاں، نیک اور بہادر انسان وہ ہے جو سارے جہانوں کے دکھ اور غم برداشت کر کے دوسروں کے لیے چراغ بن جاتے ہیں۔ بھوک میں کھانا کھلا دینا، پیاس میں پانی پلا دینا، کسی مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے ادا کر دینا اور ادا کرنے کی فکر کرنا، یہ وہ کام ہے جو دوسروں کو خیر دیتے ہیں، خوشی دیتے ہیں۔ اور وہ کام جو دوسروں کو کرنے نہیں آتے ہیں، ان میں ان کی مدد کر دینا، کسی ورکر کی اس کے کام میں مدد کر دینا، کسی کا کام اپنے ذمے لے لینا اور اس کی آسانی کے لیے کام کر دینا، یہ نیکیاں ہیں۔ وہ اچھی بات اور وہ علم جس سے کوئی لا علم ہے اس تک علم پہنچانا، اس کو سکھانا نیکی ہے۔ قرض دینا جہاں نیکی ہے، وہاں قرض وقت پر ادا کرنا اور اس کی ادائیگی کی فکر کرنا بھی نیکی ہے۔ ستھرا مال بیچنا اور عیب دار چیز کے عیب کے بارے میں آگاہی دینا بھی نیکی ہے، ورنہ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ ملاوٹ کرتے جائیں، مال بیچنے کے لیے جھوٹی قسمیں کھاتے جائیں، عیب چھپاتے جائیں اور قرض لیتے جائیں اور قرض ادا کرنے کی فکر بھی نہ کریں اور اس کی نیت بھی نہ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ 5 وقت کے نمازی بھی آپ ہوں، روزے سے بھی ہوں۔ تو کیا ہم یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم نیک ہیں اور ہم حساب سے چھوٹ جائیں گے اور ہماری نمازیں ہمیں بخشوا لیں گی؟ تو یاد رکھیں، جس نے کسی کا تن کے برابر بھی حق لے لیا تو وہ جنت کی خوشبو نہیں پا سکے گا۔ اس لیے نیک بننے کے لیے بہادر بننا بہت ضروری ہے، جس کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہے۔ ہمیں انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنا ہوگا، ہمیں مشکل سہ کر دوسروں کو آسانی دینا ہوگی، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نرمی کی صفت سے محروم کر دیا گیا وہ سارے خیر سے محروم کر دیا گیا۔ اس لیے ہمیں محروم نہیں رہنا، بلکہ حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد کا خاص خیال رکھنا ہے، اور اس بات کو ذہن نشین رکھنا ہے کہ جو دوسروں کی مدد کرنے پر قادر تھا، نہیں کی، تو وہ کل خیر سے محروم ہو